औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला अपनी बरकत और रहमत के दरवाजे अपने महबूब और उसकी आल के सदके आप सब पे कायम और दायम रखे। आपको वेलकम करूँगा प्रोग्राम सियासी शतरंज में। यकीनन बहुत हैपनिंग डे था। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का फैसला आ गया है और इस कानून को बहाल कर दिया गया है। इसको भी हम तफसीलन डिस्कस करेंगे, लेकिन कुछ ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के रिमार्क्स हैं इनक्रेडिबल। आम आदमी बोलेगा अमेजिंग। बड़ी खुशी होती है उनके ख्यालात और उनके रिमार्क्स सुनकर, और अब ये फैसला आ गया है, इसको भी हम आज डिस्कस करेंगे अपने शो में। लेकिन बात की जाए सियासत की तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने भी फैसला महफूज कर लिया है। देखना ये होगा चेयरमैन पीटीआई रह सकेंगे या नहीं, बल्ले का निशान बैलेट पेपर पर होगा या नहीं। चंद दिनों में ये सूरत हाल भी वाज़ेह हो जाएगी। साथ साथ मियां नवाज शरीफ साहब लंदन से अपना सफर शुरू कर चुके हैं। 10 दिन का उनका सफर होगा। पहले वो जाएंगे सऊदी अरब, उम्रा अदा करेंगे, अल्लाह के हुजूर दुआ करेंगे कि उनके लिए आसानियां पैदा हों, फिर मुत्तहदा अरब अमारात, और फिर वो 10 दिन के बाद 21 तारीख को पाकिस्तान पहुंचेंगे। अगर मुआशी हालात की बात की जाए तो IMF ने जो रिपोर्ट ताज़ातरीन जारी की है उसके मुताबिक बेरोजगारी की शरह पाकिस्तान में इस मौजूदा माली साल फिस्कल ईयर 23 में 8% हो गई है, जो फिस्कल ईयर 22 में 6% थी। इन मुआशी हालात में अगर बेरोजगारी बढ़ेगी तो मुल्क आखिर किस डायरेक्शन में जाएगा, इंतहाई सोचने की जरूरत है। और आज के प्रोग्राम में हम एक स्पेशल सेगमेंट भी करेंगे अपने फलस्तीनी भाइयों के लिए जो मुल्क में उनके इस वक्त हालात हैं, उन पर तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। हमें इस वक्त पैलेस्टीनियन जर्नलिस्ट भी आज के प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। लेकिन इस वक्त डिस्कशन करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में 2 बड़े प्यारे मेहमान मौजूद हैं, जिनका मैं बेहद शुक्रगुजार हूं। मेरे साथ मौजूद हैं मिर्जा इश्तियाक बेग साहब। वैसे तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है बेग साहब, लेकिन आपको बताता चलूं ऑनररी काउंसिल जनरल फॉर मोरक्को 15 सालों से, प्रेसिडेंट बिजनेस फोरम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, और जो कमेटी बनाई गई है नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के लिए उसके भी आप मेंबर हैं, और ऑफ कोर्स बिजनेस कम्युनिटी के भी आप लीडर हैं। थैंक यू सो वेरी मच बेग साहब फॉर कमिंग इन आवर शो। इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू हैव यू ऑन आवर शो। अली राशिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं, माहिर कानून भी हैं, और इनसे आज मैं इस फैसले के ऊपर पहले इनकी कानूनी राय जानना चाहूँगा। अली राशिद, बहुत इंटरेस्टिंग रिमार्क्स चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के, लेकिन जो सबसे मेरा पसंदीदा रिमार्क था वो ये था, उन्होंने फरमाया काजी फायद ईसा साहब ने कि जब मार्शल लॉ होता है और वो कुछ करते हैं तब आप लोग चैलेंज नहीं करते, जब पार्लियामान कुछ करते हैं तो आप अपने एतराज़ात लेकर आ जाते हैं। अली राशिद, वेरी इंटरेस्टिंग कमेंट एंड आई थिंक इट इज ट्रू एज वेल। ये सच है, कड़वा सच है सैडली। और एक और अली, एक आम आदमी के केस के ऊपर इतनी मेहनत नहीं होती, हम फुल बेंच नहीं देखते हैं। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के अपने राइट्स की जंग में हमने फुल बेंच, लाइव ट्रांसमिशन और जितना शोर हमने देखा मचाया गया, काश कि इतना शोर किसी आम आदमी के केस के लिए भी होता। हुजूर, योर कमेंट्स प्लीज। देखिए, बिल्कुल ये फैसला आया है एंड अभी इसकी जो डिटेल्ड जजमेंट है वो आनी बाकी है। सो ऑब्वियसली उस पर तस्करा या एनालिसिस इतनी डिटेल नहीं दे सकूँगा, बट आई थिंक खुशाइन बात है। खुशाइन बात इस सेंस में है कि एक डिक्टेटरशिप का माहौल या तरीक़ेकार कि एक चीफ़ जस्टिस वो डिसाइड करे कि बेंच कैसे बनेगी, एक चीफ़ जस्टिस वो मोटो ले सके। अगर इन्होंने ये फाइनली डिसाइड कर लिया है कि 3 सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं अब वो फैसला करेंगे कि किस चीज़ पे सो मोटो लेना है नहीं लेना, या बेंचेस की तश्कील कैसे होनी है, तो इन माय ओपिनियन, मेरी ज़ाती राय में, बड़ी खुशाइन बात है एंड वी शुड अपलॉड दैट। एंड गोइंग फॉरवर्ड आई थिंक पाकिस्तान को और मुल्क को इससे फ़ायदा ही होगा यकीनन। एंड बेग साहब, योर काइंड रिमार्क्स ऑन दिस कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास अकेले के पास ये पावर ना हो कि वो सुओ मोटो ले सके, अपनी मर्जी का बेंच ना बना सके, और एक 3 रुकनी कमेटी करे, तो ऑफ कोर्स मोर ट्रांसपेरेंसी आएगी उसमें। आप इसे कैसे देखते हैं? देखिए, तरह सब तो हिस्टोरिकल फैसला है, ये बहुत बड़ा, और जितने प्यारे तरीके से कंक्लूड किया गया है, कोई पार्टी ये नहीं कह सकती कि सर इसके अंदर फाउल प्ले हुआ है, इसमें किसी को फेवर किया गया है। सब दरवाजे बंद कर दिए। दूसरी बात, बहुत कम लोगों में हिम्मत होती है जो अपने पावर्स कर्टेल करें और दूसरों को दे दें। आज इन्होंने ये किया ना जी, ये तो होलसेल थे जी। सर, आपकी पार्टी के लिए प्रॉब्लम हो गया, नवाज शरीफ साहब का अपील का हक चला गया सर। हाँ सर, देखिए वो डेट इज अ डिफरेंट थिंग, बट आप टेलिंग ये मुल्क के लिए बहुत अच्छा हुआ। और आने वाले वक्त के लिए इसलिए अच्छा हुआ कि कोई एक चीज जस्टिस जो था वो नाउज़ुबिल्लाह आके अगर बैठ जाता था तो वो सोचता था कि जी बस अल्लाह ने मुझे अपॉइंट कर दिया है, और वो लोगों की जिंदगी के फैसले करने शुरू कर देता था। तो वो दरवाज़ा बंद हो गया, और इसके लिए मैं कहता हूँ कि उनको अप्रिशिएट करना चाहिए हमें जो उन्होंने किया। अच्छा देखिए,
آنے والے وقتوں میں اس طرح کے فیصلے آئیں گے کیونکہ ان سے بڑی امیدیں ہیں لوگوں کو، اور وہ اتنے کلیئر اور کلین فیصلے ہوں گے کہ کوئی اس کے اوپر آبجیکشن نہیں کر سکے گا۔ اب آپ کو جو دوسرا دیکھیں، نواز شریف صاحب کے پاس بہت زیادتی ہوئی ہے، ایک آدمی جو ان کے فیور میں نہیں تھا ان کو فار ایور کے لیے اس نے جی آؤٹ کر دیا گراؤنڈ سے کہ جی اور آؤٹ اب ختم ہو گیا آپ کا، اور کس چیز پہ کہ انہوں نے اپنی تنخواہ جو تھی بچے سے انہوں نے نہیں ڈرا کی تھی۔ میرے خیال ہے کہ اس کے بھی کوئی حل نکالنا چاہیے کہ کس طریقے سے ان کو ہم جو ہیں انصاف جو ہیں وہ پرووائڈ کریں، ریلیف دیں ان کو۔ یہ بتائیں وہ 10 دن کا جو سفر شروع ہوا ہے ان کا نواز شریف صاحب کا، وہ آج ہیتھرو ایئرپورٹ پہنچ چکے ہیں، وہاں سے جہاز میں چڑھ بھی چکے ہیں، سعودی عرب کے لیے روانہ ہو چکے ہیں، عمرہ ادا کریں گے، کچھ بڑے لوگوں سے ملیں گے۔ سر یہ لابینگ جو ہے نا سیاست میں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، انٹرنیشنل لابینگ، بیکاز آپ کونسل جنرل ہیں آنری موراکو کے فار دا پاسٹ 15 ایئرس، تو آپ کو بخوبی اندازہ ہے کہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں ان پولیٹیشنز کے لیے لابینگ کتنی ضروری ہوتی ہے اور کس طرح یہ پاور میں آتے ہیں۔ لیکن طلعت سب سے پہلے تو آج وہ جتنی چمگوئیاں ہو رہی تھیں، آ رہے ہیں نہیں آ رہے ہیں، وہ میں آپ کو بتلاؤں 21 کو پہنچ رہے ہیں، اور آج ہی صبح میرے پاس لنڈن سے کال آئی، میرے لیے بہت بڑا آنر تھا کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ بھی دبئی میں آ کے ان کو جوائن کرو، تو آئی ول بی ان دا پلین ود ہیم۔ اچھا، اور میں ان سے 3-4 بار ملا تھا، اور میں کیونکہ بزنس فورم کا صدر ہوں تو ان کی یہ رائے تھی، اٹ از سویٹ آف ہیم اینڈ کائنڈ آف ہیم کہ جی بزنس کمیونٹی کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہوا ایک آدمی اس میں ہونا چاہیے جی۔ تو انشاءاللہ جی 21 کو یہاں پہنچ رہے ہیں۔ اب اس فیصلے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے جی میاں صاحب کو وہ وقت میں دیکھا ہے کہ جب ایک فیصلہ ان کے اگینسٹ آیا تھا وچ واز ناٹ فیئر فیصلہ، اپنی بچی کا ہاتھ پکڑ کے آئے، اور آنے کے بعد جی وہ جیل چلے گئے۔ بہت بڑا دل چاہیے، اور کس کو چھوڑ کے آئے تھے وہاں پہ؟ اپنی بیوی کو بستر مرگ کے اوپر جو مرنے کے قریب پہنچی ہوئی تھی۔ تو یہ تو چھوٹی چیز ہے، سر بہت بڑا انشاءاللہ یہ دل بھی تو ہے۔ ان سیاسی جماعتوں کو بھی چاہیے جو آنے والے الیکشنز میں مسلم لیگ نون کا مقابلہ کریں گی، جیسے کہ علی راشد صاحب کی پارٹی ہے، اینڈ علی لیول پلینگ فیلڈ کی کمپلینٹس بلاول صاحب کر چکے ہیں، یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ نگراں حکومت بی ٹیم ہے نون لیگ کی۔ کرنٹ سیناریو میں میرے خیال سے آپ بھی ویلکم کرنے چلے جائیں نواز شریف صاحب کو دبئی ویسے۔ بالکل، اگر بلائیں گے تو ضرور جائیں گے، نو ہارم ان دیٹ۔ میں تو یہ بہت خوشائن بات ہے کہ ایک جو ٹائم کا جو ہم نے شیڈیول دیا گیا تھا، دیکھیں اس ملک کو ابھی چاہیے اسٹیبل انوائرمنٹ، جو چیزیں کہی جا رہی ہیں وہ ہونی چاہیے کہ عوام میں ٹرسٹ ڈیولپ ہو، عوام میں ہو گیا، انویسٹرز میں ہو گیا۔ 21 اکتوبر کا ٹائم دیا گیا کہ نواز شریف صاحب آئیں گے، اور ہر چینل پہ یہ ڈسکشن ہو رہا تھا کہ جی اب نہیں آئیں گے۔ وہ دوسرے میں اینکرز کو دیکھ رہا تھا، ان کو بڑی ان کی چڑیا تھی، کسی کی چڑیل ہوتی ہے، کسی کی پتہ نہیں کیا ہوتی ہے کہ نہیں ہمارے پاس انفارمیشن ہے، وہ پلان کینسل ہو گیا۔ سو بڑی خوشائن بات ہے کہ ہی از اسٹکنگ ٹو ہز ورڈ اینڈ ہی از ایکچولی کمنگ۔ اب وہ ڈیٹور لے کے سعودی عربیہ سے آئیں یا دبئی سے آئیں، دیٹس اے ڈفرنٹ ڈبیٹ۔ جیسے آپ نے کہا لابی کرنے جا رہے ہیں یا وہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کیوں نہیں لابی کرنے جا رہے ہیں؟ آپ کی لیڈرز لابینگ کر رہے ہیں؟ نہیں، لابی دیکھیں، ہم نے جو بات کی لیول پلینگ فیلڈ کی، اس میں کوئی دو رائے نہیں تھی، یہاں تک ہم صحیح ثابت ہوئے الیکشن کمیشن نے نوٹس لے کے 2 وزیروں کو ڈی نوٹیفائی کیا۔ دیکھیں نا، بات اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ جی بی ٹیم ہے جو ہے ان کی کیئر ٹیکر سیٹ اپ، اور اس کے بعد الیکشن کمیشن نے کن چیزوں پہ نوٹس لے کے 2 وزیروں کو ڈی نوٹیفائی کرتے ہیں، دیٹ ویلیڈیٹس دا فیکٹ جو ہم کہہ رہے تھے، اس بات میں وزن تھا۔ ٹھیک ہے، اور لیول پلینگ فیلڈ دیکھیں اگر ہمیں ملے گی تو باقی پارٹیوں کو بھی ملے گی، اینڈ وی وانٹ کہ ہر کوئی کہ کل کو پھر سے یعنی اگر چیئرمین پی ٹی آئی کو چیئرمین شپ سے ہٹا دیا جائے، بلے کو بیلٹ پیپر سے ہٹا دیا جائے، تو آپ کی نظر میں ان کے ساتھ ظلم ہوگا؟ دیکھیں لا شوڈ کم، جو دیکھیں آئینی طور پہ، قانونی طور پہ جو بھی فیصلہ ہوگا ہمیں منظور ہے۔ ذاتی طور پہ تو ہم چاہیں گے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو نکالا نہیں جائے، مگر ہاں ان پہ اگر فورن فنڈنگ کے کیسز ہیں، ہاں ان پہ اگر انسٹیٹیوشنز کو ملائن کرنے کے اور اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز کے ایسی چیزیں ہیں جو ثابت ہو جائیں اور اس کی وجہ سے وہ ڈی نوٹیفائی ہو جائیں یا ان کو بلے کا نشان نہیں آ سکے، تو دیٹس اے ڈفرنٹ ڈبیٹ۔ مگر آپ مجھ سے پوچھیں گے ایز اے پولیٹیکل ورکر، مجھے سیاست میں 21 سال ہو چکے ہیں۔ I've been an MP, I've been an MNA, I've been a chairman of a youth wing of a party. تو میں نے I've climbed all the greasy rungs of the political ladder.
تو میں تو کبھی نہیں چاہوں گا کہ کسی پارٹی یا کوئی پولیٹیکل ورکر یا کوئی پولیٹیکل لیڈر مائنس ہو. میں ہمیشہ چاہوں گا کہ لیول پلینگ فیلڈ جب ہم کہتے ہیں یہی مطلب ہے کہ ان کو بھی موقع ملے, وہ آ کے کریں. مگر اگر قانون حرکت میں آتا ہے اور وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں دین اوبیسلی ہم قانون کے رائے کے ساتھ کریں. جتنے بھی میں نے ایکسپرٹ سے گفتگو کی ہے اباؤٹ فری اینڈ فیئر الیکشنز, ہمیشہ ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوئے. بہت امپورٹنٹ کویشچن کرنا چاہوں گا بیگ صاحب آپ سے. آج ہماری وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی ہوا, اس میں تفصیلاً نجکاری کو ڈسکس کیا گیا, پی آئی اے کو ڈسکس کیا گیا. بتایا گیا کہ پی آئی اے کا ماہانہ خسارہ جو ہے وہ 12.7 ارب روپے ہے. ٹوٹل خسارہ پی آئی اے کا 750 ارب روپے ہے. فائنینشیل ایڈوائزری کنسورشیم کو ہائر کر لیا گیا ہے ٹرانزیشن کروانے کے لیے, بیچنے کے لیے پی آئی اے کو. اگر ہم ملک کی معیشت کی بات کریں تو آئی ایم ایف نے بتا دیا ان امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے. ایک صاحب نے سر مجھے میسج کیا آج, اور وہ کافی اچھے بیوروکریٹ رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ 1989 میں چائنیز مشنز پاکستان آتے تھے ٹو اسٹڈی پاکستان's پالیسی, دیئر مارکیٹ پریکٹسز, کس طریقے سے پاکستان کی معیشت گرو کر رہی ہے. اور 1989 سے ہم نے آئی ایم ایف سے دوستی کر لی. چائنا کہاں سے کہاں پہنچ گیا, ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے. تو لوگ یہ کہتے ہیں, اور لاہور میں سر ایک بڑا کمال کام ہو رہا ہے, کسان رابطہ کمیٹی ہے لاہور میں جو جمعرات سے یعنی آنے والے روز کل سے احتجاج کرے گی. مطالبہ سر بڑا کمال ہے جو شاید میں سمجھتا ہوں بزنس کمیونٹی کو کرنا چاہیے تھا. رائٹ آف آل ایکسٹرنل ڈیٹ, ہمارے بیرونی قرضے معاف کر دیے جائیں کیونکہ ہم قرض ادا کرنے کی اب سچویشن میں نہیں رہے ہیں. شاید یہ اگر اشتیاق بیگ صاحب کرتے تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی. بیگ صاحب یور کمنٹ. پہلا دیکھیں تو سب سے پہلے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کا سب سے بڑا کنسرن جو ہے وہ ہمارے پہ یہ ہے کہ یہ جو ہمارے ادارے ہیں جن کو ہم سبسڈی دے دیتے ہیں اور لاس میکنگ ادارے ہیں, جس میں اسٹیل مل ہے, جس میں پی آئی ہے, اور جس میں کافی ہیں, تقریباً کوئی 700 بلین ہر سال ہمیں ان اداروں کو دینا پڑتا ہے جس سے ہمیں آؤٹ پٹ نہیں مل رہا. اور آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ جی ان کی آپ نجکاری کریں. مگر میں آپ کو دیکھیے بہت مشکل فیصلہ ہوتا ہے. نہ پیپلز پارٹی اپنے وقت میں ان کو پرائیویٹائز کر سکتی تھی اور نہ ہم کر سکتے تھے, کیونکہ پریشر یہ آتا ہے کہ جی یہ لوگ جو نکالے جائیں گے یہ کہاں جائیں گے. اس وقت کیونکہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے, میرے خیال سے ان کے لیے مچ ایزیئر ہے, کیونکہ انہوں نے دوبارہ الیکشن لڑ کے جی واپس نہیں آنا. مجھے سم ہاؤ پوری امید ہے کہ یہ 2-3 بڑے ادارے جو بہت زیادہ لاسز جو ہیں وہ کر رہے ہیں اور ان کو فیڈ کرنا پڑ رہا ہے, اور دیر از نو اینڈ, ایک تو ہوتا نہیں ختم. تو اس کے لیے جو میری رپورٹس ہیں وہ یہ ہے کہ کچھ اس طرح کی بات چیت چل رہی ہے کہ کسی طریقے سے جو ایسٹس ہیں ان کو ایک کمپنی لے لیں, اور جو دوسری جگہ ہے جو لاس میکنگ چیزیں ان کو دوسری کمپنی کے ساتھ ہی رکھا جائے. کیونکہ دیکھیے کل اگر وہ 1 روپے میں بھی آپ کو کہیں کہ آپ پی آئی اے لے لیں, کون لے گا؟ آپ نہیں لیں گے. اس کی وجہ یہ ہے اٹس ناٹ دیٹ یو ول میک سم منی ایوری منتھ, یو ول لوز آل دس منی. تو کوئی چائنیز کیا کوئی آدمی نہیں آئے گا. مگر دیکھیے ساتھ ہی ساتھ کچھ پرائیویٹ ایئر لائنس ہیں, دے آر منٹنگ منی ایٹ دا مومنٹ, منٹنگ منی. کسی کے پاس 5 طیارے ہیں, کسی کے پاس 7 ہیں, کسی کے پاس 10 ہیں. ہمارے پاس تو ابھی بھی شاید 25-30 طیارے ہیں. تو کسی طریقے سے ہم کچھ نہیں کریں اگر ان طیاروں کو یہ جو ہماری پرائیویٹ ایئر لائنس ہیں ان کو کہیں کہ جی یہ لیجئے آپ اور اس سے ہمیں کما کے دیں, دے ول پے یو ویری گڈ پروفٹس. بٹ اٹس ناٹ اے ایزی ڈیسیجن. بٹ مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ, کیونکہ یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے, یہ شاید مطلب ان چیزوں میں کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. کل کو جو بھی حکومت آئے, چاہے وہ پیپلز پارٹی نیون کی, ان کے لیے بہت مشکل یہ فیصلہ. بیگ صاحب آپ بڑے سینئر پاکستان کے بزنس مین ہیں اور بڑی فیملی کو بلانگ کرتے ہیں. رائٹ آف لونز ہمارے لیے کوئی نئی بات تو نہیں ہے, کافی وقت سے ہم سنتے آئے ہیں پاکستانی بڑے بڑے لوگ بڑے بڑے قرضے لے کر رائٹ آف کرا دیتے تھے. میری دوست ہیں جی سی ای او ہیں بینک کے, معاف کر دیں گے. تو جب پاکستان کے قرضے معاف کرنے کی بات آتی ہے تو سب کو سانپ کیوں سوکھ جاتا ہے سر؟ سب خاموش کیوں ہو جاتے ہیں, چپ سادھ لیتے ہیں؟ دیکھیے سر, کبھی بھی پہلی بات تو جنہوں نے ہمیں قرضے دیے ہوئے ہیں ہم ان کے قرضے واپس نہیں کر رہے. ہم کیا کرتے ہیں, ری رول کروا لیتے ہیں. جب آئے ان کو بھی معلوم کہ جی یہ پیسے تو دیں گے نہیں, تو اب ان کی بات ہی مان لیں. کم سے کم یہ تو ہماری بکس میں شو ہو رہا ہے کہ جی پاکستان کو دے رکھا ہے. مگر ٹو بی ویری فرینک میں آپ کو بتلاؤں کہ ہمارے جو قرضے ہیں اس وقت, بیرونی قرضے جو تقریباً 125 بلین کے ہیں, کمپیئر ٹو دا سائز آف دا کنٹری, کمپیئر ٹو اوور اکانومی, کمپیئر ٹو ادر کنٹریز آلسو, ٹو بی ویری فرینک یہ اتنا بڑا سائز نہیں ہے کہ جو ہم سسٹین نہیں کر سکتے. پلان اسٹریٹجی نہیں ہے نا جان چھڑانے کی. ایگزیکٹلی ہمارے ساتھ پرابلم. دیکھیے قرضے لینا, میں خود ایک انڈسٹریلسٹ ہوں, میں نے قرضے لے رکھے ہیں. جو کوئی انڈسٹریلسٹ ہے جی وہ لیتا ہے قرضے,
और कर्ज़ों से आप वापस भी करते हैं और पैसे भी कमाते हैं। हमारा ये हुआ जो कर्ज़े हमने लिए, ये हम सही जगह पे इसको यूटिलाइज़ नहीं कर सके और जिसकी वजह से वो बर्डन हमारे बन गए। मगर ये जितनी भी कंट्रीज़ हैं जिसमें चाइना का काफ़ी बड़ा कर्ज़ा है, पेरिस कंसोर्शियम का कर्ज़ा है जिसके अंदर ये है, और इनसे जो बातचीत चल रही है मेरे ख्याल से री-रोल हो रहे हैं, हमें इनका पैसा नहीं देना। बट यू कांट आस्क देम। ये तो आपने वो बात की, एक सियासी जमात थी, उन्होंने कहा जी कोई मांगने आए तो कहो कि हमारे पास एटम बम है, हम तो नहीं देंगे। ऐसा नहीं होता इंटरनेशनल, जब आप रह रहे होते हैं कम्युनिटी के अंदर, यू कांट डू दैट। बट आप यकीन करें कुछ कर्जा नहीं है। आज मैं आपको एक मिसाल दूँ, इंडिया की सिर्फ आईटी की एक्सपोर्ट अली मोर देन $250 बिलियन। यानी कि अगर हम 4-5 साल ये कर लें तो हमारे पूरे कर्जे उतर गए। तो हम रादर देन कर्जों पे जाएंगे, माफ़ करें, अगर हम किसी कंट्री से ऑर्डर्स लेते हैं और अपने बच्चों को प्रिपेयर करते हैं आईटी के अंदर, इस वक्त हमारी 2.5-3 बिलियन की एक्सपोर्ट है। इतना इसमें स्कोप है बहुत है सर कि अगर ये हो जाए तो ये कर्जे इंशाल्लाह हम उतार सकेंगे। और दुआ ये है कि हमारी एक्सपोर्ट को बढ़ना चाहिए। और एक्सपोर्ट अगेन, सर एप्टिमा के साबिक चेयरमैन वजीर लगे हुए निगरां सेटअप में। एप्टिमा वालों ने आज अपील दी हुई अखबार में कि भाई हम पे रहम खाओ, हमें सब्सिडीज आपने कम करनी है, कर दो। मैं हैरान होता हूँ जब एप्टिमा का साबिक चेयरमैन निगरां वजीर है और आप भी एप्टिमा से कनेक्टेड हैं। ताल्लुक है। तला मैं आपको एक चीज़ बताऊं, टू बी वेरी फ्रैंक, एप्टिमा जो है, हालांकि मेरा खुद ताल्लुक टेक्सटाइल से है, टेक्सटाइल पाकिस्तान को बेल आउट नहीं करेगा। लेकिन हमारे सर क्योंकि एक्सपोर्ट हो की क्या रीढ़ की रहा हड्डी तो था ना सर। नहीं, अगर हमें कोई चीज़ बेल आउट करेगी तो वो आईटी इंडस्ट्री करेगी। अगर हम उनकी मदद करें, उन लोगों को लॉजिस्टिक प्रोवाइड करें, उन लोगों को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करें, उनको कुछ लोन सस्ता दें जो हम दूसरों को देते हैं। देखिए हमारी इस वक्त टेक्सटाइल की जो मुश्किल से जो एक्सपोर्ट है वो 16-17 बिलियन से आगे नहीं बढ़ी। हमारी टोटल जो एक्सपोर्ट है वो 30 बिलियन से ज़्यादा नहीं है। तो अगर हम आईटी के ऊपर तवज्जो देते हैं तो मैं सोचता हूँ कि इंशाल्लाह हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा होगा। अली से पूछ लेते हैं कि पीपल्स पार्टी के पास क्या प्लान है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के लिए, बिकॉज इस वक्त जो मईशत की हालत है, जो गरीब आदमी की हालत है अली, वो पिसा हुआ है। और अगर कोई प्लान नहीं हुआ, क्योंकि हम जानते हैं सिंध में बिजली चोरी का तनासुब हर डिस्ट्रिक्ट में 50% से ज़्यादा आ रहा है, तो चोरी और काम चोरी में हम नंबर 1 आ रहे हैं। सो किस तरह हम रिफॉर्म्स लेकर आएंगे इकोनॉमिकली अली? देखें, आई फील रिफॉर्म्स के अलावा इट्स नॉट रॉकेट साइंस। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहली चीज़ जो इस मुल्क को चाहिए इस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। आप उठा के देख लें, इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन वीक अनाउंस, दिस वाज द फर्स्ट फॉर मी कि मैंने अपनी पॉलिटिकल लाइफ में या जनरली जब से पहली दफ़ा देखा कि हमेशा इलेक्शन कमीशन पॉलिटिकल एक डेट, इलेक्शन डेट अनाउंस करता है कि जी इस डेट पे। उन्होंने इलेक्शन वीक अनाउंस कर दी। फिर भी हमारी आवाम बेचारी इतनी तरसी हुई थी, दे जस्ट वांटेड सम रे ऑफ होप कि जी चले इलेक्शन अनाउंस हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह डॉलर आपका नीचे आने शुरू हुआ, स्टॉक मार्केट में तेज़ी आई, पीपल थॉट स्टेबिलिटी आ जाएगी। कोई आप पॉलिसी अपने मुल्क को दे सकें जहाँ स्टेबल हो और उसमें इन्वेस्टर्स भी फील करें। देखें चंद चीज़ें आप गिनवा लें। आप फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्रैक डाउन जैसे आपने एंटी स्मगलिंग पे किया हुआ है वो करें, सिंपल इज दैट। मैं आई एम नॉट एक इकोनॉमी, आई एम रीडर, आई लव टू रीड इकोनॉमी, आई एम स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमी, बट आई एम नॉट ए इकोनॉमिस्ट। मगर मैं आपको ये बता दूँ, स्मगलिंग अपनी रोक लें आप, करप्शन इज़ नॉट सच ए बिग इशू। इकोनॉमी करें, आप रोकें जितने भी आप चीज़ें इंपोर्ट कर रहे हैं, चीज़ से लेके पता नहीं क्या क्या चीज़ें, आप एग्री बेस्ड आपकी इकोनॉमी है, फिर भी आप सारा वीट से लेके हर चीज़ खाना बाहर से आ रहा है। आप अपने इंडस्ट्रियलिस्ट को, अपने बिजनेसमैन को इंसेंटिव दें कि आप ये फ्री जोन्स में आप लगाएं, आपको बिजली भी हम फ्री देंगे, आपको बाकी सब चीज़, गिव देम सम इंसेंटिव, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। मैं आपको आज बताता हूँ, आई वाज द हाईएस्ट टैक्स पेयर इन पार्लियामेंट। जितने ज़्यादा एफबीआर से नोटिस मुझे आते थे किसी और को नहीं आते थे। भाई आप टैक्स नेट को बढ़ाएं, आप बढ़ाएं टैक्स नेट को। आपके पास टोटल 20 लाख तो लोग हैं जिनसे आप इनकम टैक्स लेते हैं। अली, we're out of time for this segment. Thank you so very much अली राशिद। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम गुफ्तगू करेंगे फ़लस्तीनी भाइयों के हवाले से, क्या सिचुएशन वो फेस कर रहे हैं। दुनिया में बहुत बड़ी जंग हो रही है जिसे लोग वर्ल्ड वॉर 3 भी कह रहे हैं, बहुत कुछ और भी कहा जा रहा है। तफसीलन जानेंगे इस ब्रेक के बाद।
اسرائیل فلسطین جنگ کو ڈسکس کرنے سے پہلے میں آپ کے سامنے قرآن پاک کی 3 آیات کے کچھ کوٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. سورہ المائدہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والو تم یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ, یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں, تم میں سے جو بھی ان میں سے کسی سے دوستی کرے وہ بے شک انہی میں سے ہے, ظالموں کو اللہ ہرگز راہ راست نہیں دکھاتا. سورہ آل عمران میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں مومنوں کو چاہیے کہ ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بنائیں, اور جو ایسا کرے گا وہ اللہ تعالیٰ کی کسی حمایت میں نہیں ہوگا. سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں اور کبھی خوش نہ ہوں گے آپ سے یہ یہود و نصارہ جب تک کہ آپ خدا نخواستہ ان کے مذہب کے پیروکار نہ بن جائیں. یہاں پہ بہت ضروری ہے ہم مسلمانوں کے لیے سمجھنا کہ آخر فلسطین اور اس مقدس زمین کی اہمیت کیا ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ انبیاء کی سرزمین ہے, ان کا مسکن ہے, لیکن کچھ امپورٹنٹ نوٹس جو پروفیسر سرفراز احمد معین صاحب نے ہائی لائٹ کیے ہیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فلسطین کی طرف ہجرت فرمائی, حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو عذاب سے نجات اس زمین پر ملی, حضرت داؤد علیہ السلام نے اسی زمین پر سکونت اختیار کی, حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسی ملک میں بیٹھ کر پوری دنیا پر حکمرانی کی, ساتھ ساتھ حضرت زکریہ علیہ السلام کا محراب اسی جگہ ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی ملک کے بارے میں اپنے ساتھیوں سے کہا کرتے تھے کہ اس شہر میں داخل ہو جاؤ, یہ مقدس شہر ہے. اس زمین کے معجزات میں سے ایک بہت بڑا معجزہ یہ بھی ہے کہ اماں جان بی بی مریم علیہ السلام نے یہاں پر اسی مقدس زمین پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اس زمین سے اٹھایا گیا اور زندہ واپس قیامت سے پہلے اسی زمین پر لایا جائے گا. ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ نبی کریم آقا دو جہاں رحمت للعالمین وجہ تخلیق کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اسی پاک سر زمین پر مسجد الاقصی میں تمام انبیاء علیہ السلام کی جو نماز تھی اس کی امامت کی اور پھر امام الانبیاء کا لقب پایا. اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو پہلی مسجد دنیا میں بنائی وہ مسجد حرام تھی, خانہ کعبہ, اور جو دوسری مسجد بنائی اللہ تعالیٰ نے وہ مسجد اقصی ہے. ہمارا مسلمانوں کا پہلا قبلہ اول بھی ہے. یقیناً ہمیں اس سے احساس ہو جانا چاہیے کہ فلسطین ہر مسلمان کے دل کی دھڑکن ہے اور اسلام کی جان ہے یہ زمین, یہ پاک سرزمین, اور ہم من حیث القوم ایز اے مسلمان پاکستانی ہونے کے ناطے اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے. ڈسکشن کریں گے. ہمارے ساتھ کچھ خاص مہمان بھی ہیں. غازہ سے ہمیں فلسطینی صحافی خاتون نے جوائن کیا ہے, وفا علاؤالدینی. تھینک یو سو ویری مچ وفا فار گیونگ اس یور پریشیس ٹائم. وی ہیو آل یو آر آل ان آور پریئرز. ساتھ ساتھ میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر ضیاء شمسی صاحب, دفاعی تجزیہ کار ہیں, اور اشتیاق بیگ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اشتیاق بیگ کا بڑا کمال, آج ایک کالم بھی اخبار میں شائع ہوا اسی اہم جنگ سے متعلق. اس سے پہلے کہ میں اپنے مہمانوں کی طرف جڑوں, پہلے ہم چلتے ہیں غازہ میں اپنی بہن کی جانب اور صحافی کی جانب جو اس وقت مشکلات کا شکار ہے. وفا, thank you so very much for giving us your precious time. My first question to you is, what is the ground reality in Gaza and Palestine? Please update us. Yes, of course. Firstly, thanks for having me. Secondly, regarding the situation here, it is really what is happening on the ground is a genocide and massacres is committed by the occupation warplanes against the Palestinians here in the besieged Gaza Strip. And in fact, like the Israeli occupation authorities, they blocked the crossings and they prevented the fuel and the food to enter the Gaza Strip. So we only have very few days before, some areas run out of food. And regarding the fuel that they banned it, in fact, the Palestinian only power plant shut down. اللہ تعالیٰ یقیناً ہمارے فلسطینی بھائیوں بہنوں کی مدد فرمائے. جو الفاظ وفا یوز کر رہی تھی, جینوسائیڈ, میسیکر, یقیناً انتہائی ظلم کی انتہا ہو چکی ہے, بربریت کی. بیگ صاحب معاف کیجیے گا, بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں سر, آپ کے آرٹیکل میں بھی تھا, 9/11 کے بعد امریکہ کو گراؤنڈ ملا افغانستان انویٹ کرنے کے لیے اور افغانستان کو تہس نہس کرنے کے لیے, اللہ کی شان تھی نہیں کر پائے. اب اسرائیل کو یہ گراؤنڈ مل گیا ہے کہ وہ پیلسٹائن کو فلیٹ کریں, مسجد اقصی کو شہید کریں, دجال کا ٹیمپل بنائیں اور دنیا ان کا ساتھ دیں, امریکہ برطانیہ ان کا ساتھ دے. اللہ کا شکر ہے آج لبنان کے ساتھ شام کی فورسز نے بھی فلسطینی بھائیوں کا ساتھ شروع کر دیا ہے, اسرائیل پر حملہ شروع کر دیا ہے. مجھے انتظار ہے کہ پاکستانی فوج کے دستے کب جائیں گے, آپ کو امید ہے سر جائیں گے؟ دیکھیے طلع, سب سے پہلے تو دنیا اس وقت 2 حصوں میں ڈیوائڈ ہو چکی ہے. تمام یورپین کنٹریز, امریکہ پلس انڈیا, انہوں نے کھل کے اسرائیل کی جو ہے وہ فیور کر رہے ہیں ان کو اور ہر چیز کو جائز قرار دے رہے ہیں. دوسری طرف آف کورس مسلمان کنٹریز ہیں, مطلب جس میں پاکستان بھی شامل ہے, جس نے اسرائیل کو بتلایا ہے کہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا ہے
ये ओवर ए पीरियड जो आप जुल्म वहाँ पे बर्बरियत जो आपने कर रखी थी उस इलाके में लोगों के साथ, उसका रद्द अमल है ये। तो अब ये हो रहा है कि हर मुल्क जो है वो अपने फ़लस्तीनियन भाइयों के साथ खड़ा होना चाहता है। सबसे बड़ी तालिबान ने जैसे ये कह दिया जी ईरान को कि जी हमें रास्ता दो, हम भी जाना चाहते हैं हमास के साथ वो करने के लिए। दूसरी बात ये हो गई है कि मैं ये सोचता हूँ आने वाले वक्त में लबनान के अंदर जो लोग हैं वो भी हमास के अंदर जाके उनकी मदद करना चाहते हैं इन हालात में। जब जैसे अभी आपने एक उनको लिया था हमारी फ़लस्तीनियन बहन को, उसने बताया मैसेका हो रहा है वहाँ पे, ये 1000 से ज़्यादा जी नस्ल कशी आप वहाँ पे कर रहे हैं, तो ये तो जुल्म है कि इंतहा है। और ये पूरा वेस्ट जो है बैठ के देख रहा है। मगर देखिए इसके अंदर हमें थोड़ा सा एक डिफरेंट एंगल से भी देखना पड़ेगा इसको। देखिए अमेरिका का क्या हुआ कि जब 9/11 हुआ तो उनको लाइसेंस मिल गया, फिर उन्होंने अपनी जो कुछ किया अफगानिस्तान में, जो कुछ किया, आके बैठ गए, लाखों लोगों को वो कर दिया, बेघर कर दिया, मार दिया, ये कर दिया, बस उनको लाइसेंस ये मिल गया कि जी 9/11 हमारे साथ हुआ है। इसराइल भी उस पर चल रहा है, उसने भी पूरी दुनिया में बतला दिया जी हमारे साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, नाउ वी हैव द राइट। हमारी फौज के दस्ते जाएंगे जी नहीं, डेफिनेटली नहीं जी। पाकिस्तान का देखिए, पाकिस्तान बड़ी मुश्किल के अंदर है इस वक्त जो प्रॉब्लम आ रही था वो ममालिक बहुत ज़्यादा मुश्किल में आ गए हैं, ख़ास तौर पे यूएई हो गया, सऊदीया हो गया और दूसरे मुस्लिम ममालिक जिन्होंने रिकॉग्नाइज कर लिया और उनकी एम्बेसीज भी खोल दी। अच्छा, वहाँ के अवाम तो बड़ी खुशियाँ मना रहे हैं कि ये सही हुआ इन लोगों के साथ जो हुआ है, मगर हुकूमतें उनकी बड़ी बेचारों के चेहरे उतरे हुए हैं कि अब हम करें क्या, मतलब अवाम के अगेंस्ट तो हम नहीं जा सकते। अल्लाह। अच्छा, पाकिस्तान में भी आवाज़ें आ रही थी, पाकिस्तान में ये आवाज़ आ रही थी कि जी वेरी सून बात हो रही थी कि जी सऊदी अरेबिया इज़ गोइंग टू ज्वाइन, तो सऊदी अरब का ये था। और फिर ये बात हो रही थी पाकिस्तान के अंदर कि सऊदीया के जैसे उनके साथ हाथ मिलाते हैं, दोस्ती करते हैं, रवाबित करते हैं और उनकी एम्बेसी खुलती है, कुछ 16 मुस्लिम ममालिक इसराइल के साथ वो कर रहे थे। और पाकिस्तान के बारे में ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान से ये कहा जाएगा कि अगर आप उनको रिकॉग्नाइज नहीं करते या उनसे साथ ताल्लुकात अपने इस्तेवार नहीं करते तो कम से कम आप कंडेम नहीं करेंगे इसको। मगर क्या हुआ जनाब, एक शॉट के अंदर ये तमाम के तमाम कलेप्स हो गई हैं चीज़ें। अब कोई आदमी नहीं सोचेगा कि इसराइल के साथ जो है वो अपने रवाबित जो हैं वो हम बढ़ाएं, अपने ताल्लुकात बढ़ाएं, सब कुछ करें। तो बड़ी प्रॉब्लम के अंदर ये सब आ गए हैं लोग। बेग साहब, ये बहुत पुराना प्लान है। अगर आप ब्रिटानिका जो बड़ी मशहूर इंसाइक्लोपीडिया है उसमें खोल के देखें, जो ज़ायनिस्ट का प्लान है, जो एंटी क्राइस्ट यानी दज्जाल को दावत दे रहे होते हैं, पुकार रहे होते हैं कि कब आओगे, जल्दी आओ, हम इंतज़ार कर रहे हैं। और ये इंतहा पसंद यहूदी हैं जिनसे यहूदी भी परेशान हैं और यहूदी भी उनके खिलाफ एहतजाज कर रहे होते हैं कि हमें भी ज़ायनिस्ट से जान छुड़ाई जाए। और ये ज़ायनिस्ट पूरी दुनिया के लिए और उनके लिए दर्द सर हैं। अब सवाल ये है कि इस वक्त जो सिचुएशन क्रिएट हो गई है गज़ा में, तो मस्जिद अक्सा को जो हमारे लिए इंतहाई मोहतरम है, प्यारी है, मुबारक है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि सर एक गोल्डन रंग का गुंबद दिखाया जाता है। अगर प्रोड्यूसर साहब वो तस्वीर दिखा सकें तो आई वुड बी ग्रेटफुल कि गोल्डन रंग का गुंबद दिखाया जाता है और लोग समझते हैं कि ये मस्जिद अक्सा है। हकीकतन उसके पीछे एक ब्लैक कलर का गुंबद है जिसे कुब्तुल सखरा कहा जाता है, वो असल मस्जिद अक्सा है। और प्लान ये है कि उस पुरानी मस्जिद अक्सा को लोगों के दिमाग से साफ कर दिया जाए ताकि उसे जब शहीद किया जाए किसी को मालूम ना पड़े। ज़िया शमसी साहब मेरे साथ दोबारा आ गए। शमसी साहब, क्या आपको लगता है तीसरी जंग अजीम शुरू होने जा रही है? एक्चुअली तीसरी जंग अजीम नहीं, बल्कि कुछ अर्सा पहले मैंने कॉलम तहरीर किया था डेली टाइम्स पाकिस्तान में, जिसका टाइटल था आर वी ऑलरेडी इन वर्ल्ड वॉर 2. और मैं ये समझता हूँ कि हम पिछले काफ़ी अरसे से 2.5 में हैं। जब यूक्रेन की जंग को 1 साल गुजर गया, उस वक्त मैंने ये तहरीर किया था। जब उनको शमसी साहब, आई एम सॉरी टू इंटरप्ट बट टेक्निकल डिफिकल्टीज हैं, आपकी आवाज़ कंटिन्यूसली ब्रेक हो रही है। आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड क्लियरली बट योर पॉइंट डिड केम टू मी। आपने कहा कि वर्ल्ड वॉर 2.5 यूक्रेन वॉर से ही शुरू हो चुकी थी, उसके मुहर्रकात हम देख रहे हैं। प्रोड्यूसर साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि दोबारा कनेक्ट करें शमसी साहब से ताकि हम उनको बेहतर तरीके से समझ सकें। तो बेग साहब, शमसी साहब कह रहे हैं कि वर्ल्ड वॉर 2.5 तो यूक्रेन वॉर से ही शुरू हो गई थी। अब सवाल बड़ा सिंपल है सर, मुसलमान पैसे को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे, क्योंकि आप एक बहुत बड़े बिजनेसमैन भी हैं, अल्लाह ताला ने आपको बड़ा नवाजा है, अल्लाह ताला आपको और दे इंशाअल्लाह ताला। मुसलमान पैसे को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे हुजूर या अपने दीन को और दीनी इक़दार को और अपने रिलीजियस सेंटिमेंट्स को? सर
फिर साहब देखिए, अगर हुकूमतों का नाम लें, चाहे वो मुसलमान कंट्रीज़ की हुकूमतें हैं, तो उनकी तो फर्स्ट जो प्रायोरिटी होती है वो मईशत होती है। वो पैसा। सोचते हैं कि जी, अब देखें ना, आप इंडिया का ले लीजिए, कई ममालिक हैं, मुसलमान ममालिक हैं, वो कश्मीरियों पे जो भी हो जाए, मगर उनका यह है कि जी एक इंडिया एक बड़ी मईशत है, तो उससे हम अपने ताल्लुकात ख़राब नहीं करें। मगर अब ये चीज़ हुकूमतों पे डिपेंड नहीं करेगी। अब वहाँ के जो अवाम हैं वो डिसाइड करेंगे कि वो क्या चाहते हैं। एंड आई थिंक किसी भी मुसलमान मुल्क का जो एक मुसलमान है, वो कभी भी ब्रूटलीज जो हो रही हैं, मैसाकर जो हो रहा है, जेनोसाइड जो हो रही है, वो कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। 700-800 लोगों को मारा जा चुका है, और वहाँ के जो वजीर आजम ये कहा सर कि 900 मैं पूरा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, wipe out कर दूंगा 4500 इस एरिया जख्मी को, गजा हैं, को। लाखों बेघर हैं, और अच्छा। ऐसी बमबारी हो रही हो रही है है जी। जैसे क़यामत सुगरा का मंजर। अच्छा, वहाँ पे पानी जो है वो उसको ब्लॉक कर दिया पानी, है, बिजली, नहीं आ रही गैस, है, कोई- इंटरनेट, टेलीफोन, तो- एवरीथिंग इज क्लोज्ड। अच्छा, मजे की चीज ये हो रही है कि जी पूरी दुनिया चुपचाप बैठी हुई है, उन्हें कोई एहसास नहीं है। इंसानी हुकूक के अलंबरदार। हाँ, जो हमेशा जो कहते हैं कि जी जानवरों को भी हकूक होते हैं, वो इस वक्त चुप बैठे हुए हैं। देखिए, इस वक्त ओआईसी पे बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। मुझे तो हैरानगी ये है कि अभी तक ओआईसी ने अपना इजलास ही नहीं बुलाया है अभी तक। हमें देखिए कुछ तो स्टॉप करना चाहिए ना सबसे पहले। अगर हम देखिए, जब तक हम सब एक साथ नहीं जमा होंगे और आवाज़ नहीं उठाएंगे, डू यू थिंक कि अमेरिका या इजराइल जो है वो किसी की सुनेगा? नहीं सुनेगा। तो मेरे ख्याल है ओआईसी का इस वक्त इजलास बुलाना चाहिए, तमाम मेंबर मुसलमान बैठें, और उसके अंदर इसराइल पे जोर डाला जाए, यूनाइटेड नेशन पे जोर डाला जाए कि खुदारा सीज फायर सबसे पहले कराएं, ताकि कीमती जाने जो हैं वो ज़ाया नहीं हो। हाँ जी। दूसरी जो इसके अंदर जो सबसे बड़ी चीज़ हो रही है कि देखिए, इसराइल जो है, ये हम सब जानते हैं कि उन्होंने, और ये एक सबक है, ये जो जंग हो रही है, देखिए ये जंग आगे जाके और बढ़ेगी। उसकी वजह यह है कि इसके अंदर ऑलरेडी लेबनान जो है, वहाँ पे कुछ हिस्सों के अंदर बमबारी की है उन्होंने, शाम के अंदर की है, और अब ये क्या कर रहे हैं, चेचनिया से जवान आ चुके हैं। अब ये ईरान जो है उसके ऊपर भी देखिए, ईरान से ये सबसे ज़्यादा खाइफ जो है वो ईरान से है, और एक बार पहले भी ईरान पे ये अटैक कर चुके हैं इसराइल। अब ये क्या कर रहे हैं कि ये बहाना बना के कि जनाब इसको जो फाइनेंसिंग की थी वो जनाब ईरान ने की थी, देयर इज़ ए पॉसिबिलिटी कि इसराइल जो है वो उसके बेकार, इस तरह ये चीज़ें बड़ी एस्केलेट हो जाएंगी। जब एस्केलेट हो जाएंगी तो आउट ऑफ कंट्रोल होंगी, आउट ऑफ, और फिर हमारे मुल्क के अंदर भी असरात होंगे जो हैं, इसके असरात हैं, लोग निकलेंगे और हर कोई जाएगा कि हम अपने भाइयों को ट्राई करते हैं कि देखें डॉक्टर शम्सी, अगर उनका कनेक्शन हमारे साथ अच्छा हो गया। डॉक्टर शम्सी, आई वुड लाइक टू आस्क यू, व्हाट इज द वे फॉरवर्ड? पाकिस्तान का रिस्पांस कैसा होना चाहिए सर? जी शुक्रिया। एक्चुअली पाकिस्तान, जैसे शाह साहब ने भी कहा कि इस वक्त एक थोड़ी सी डिफिकल्ट पोजीशन में है। हालांकि हमारा स्टांस हिस्टोरिकली बहुत क्लियर रहा है कि जब तक फलस्तीनियों को उनके हुकूक नहीं मिलेंगे, पाकिस्तान और इजराइल को रिकॉग्नाइज नहीं करेगा। ये हिस्टोरिकल व्यू पॉइंट लेके हम आज तक चले हैं, और अभी भी हमारा व्यू पॉइंट यही है। हावेवर इस वक्त सिचुएशन बहुत मुख्तलिफ है, क्योंकि बहुत सारे वो अरब ममालिक जो कल तक इस व्यू पॉइंट पे साथ थे पाकिस्तान के, अब उन्होंने राब्ता कर लिया है इजराइल से, और बहरीन में, यूएई वगैरह में जैसे उनकी एम्बेसीज खुल गई हैं, और सऊदी अरब भी उनसे बातचीत कर रहा था, जो कि अभी उन्होंने सस्पेंड की हुई है। करेक्ट। इसलिए पाकिस्तान यकीनन एक मुश्किल सिचुएशन में है, लेकिन हमने जो अभी भी स्टैंड लिया है वो यही लिया है कि हम अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ इस मुश्किल वक्त में खड़े हैं। हमें जरूरत है, मुश्किल इस वक्त यह है कि ज्यूज और क्रिश्चियन वर्ल्ड पूरा, और साथ में उनके हिंदू वर्ल्ड पूरा एक पेज पे है, बदकिस्मती से मुस्लिम वर्ल्ड एक पेज पे नहीं है। ये हमारी बहुत बड़ी बदकिस्मती है। और जिस तरह इश्ताक साहब ने भी कहा कि अभी तक हमने ओआईसी का हंगामी इजलास कॉल नहीं किया, जैसा वफा बता रही हैं, और जाहिर है वो इस वक्त ग्राउंड में है, वहां मैसेकर हो रहा है, वहां जिनोसाइड हो रहा है, और ये आज नहीं हो रहा, ये मुसलसल हो रहा था। हमें ये देखने की जरूरत है कि आखिर हमास ने इस कदर एक्सट्रीम एक्शन इतना अचानक क्यों लिया। मुमकिन है उन्होंने ये सोचा हो कि हम तो रोज मर रहे हैं, क्यों ना 2-4 को अपने साथ मार के मरे। करेक्ट जी, पाकिस्तान से मैं सोचने मजबूर हूं, हमारा दिल फलस्तीनियों के साथ धड़कता है, हम उनकी आवाज के आवाज हाथ मिलाते हैं और हम कहते हैं अल्लाह अकबर, लेकिन फिर भी हम अपने जवान नहीं भेज सकते उनके पास। अब अजीब सी बात लगती है, हम यूएन के इतने पीस मिशन में अपने जवान भेजते हैं सर,
یہاں نہیں بھیج سکتے. جی یہ انٹرنیشنل سسٹم ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ انٹرنیشنل سسٹم جس طرح ڈیزائن ہوا ہے جی اس میں آپ یہ جو ریلیٹیولی ویکر اسٹیٹس ہیں ان کی مدد نہیں کر سکتے. اگر آپ اس پہ غور کریں کہ پچھلے 21ویں صدی جب سے شروع ہوئی ہے جی ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ 20ویں صدی واز دا ڈیڈلیسٹ سینچری آف آل ٹائمز, جس کے اندر 2 ورلڈ وارز ہوئیں اور اس کے بعد پراکسی وارز اتنی ہوئیں, سوویت یونین افغانستان میں آ گیا اور یہ سب کچھ ہوا. اور اب جب 21ویں صدی شروع ہوئی تو اب دنیا بہت بہتر ہوگی کیونکہ اب بائی پولیرٹی ختم ہو گئی, یونی پولیرٹی آ گئی ہے, اور امریکہ جو ہے وہ اب چونکہ یونی پولر پاور ہے اور وہ جو ہے اس کی ویلیوز بڑی زبردست ہیں, وہ تو لبرٹی, فریڈم اور کامن گڈ کی بات کرتا ہے, تو اس لیے اب دنیا بہت اچھی ہو جائے گی. انفارچونیٹلی ہوا بالکل اس کے اپوزٹ. 9/11 کے بدقسمت واقعات جو تاریخ شاید بتائے گی کہ کس نے کیے تھے, اس کے بعد ان کو بہانہ مل گیا اور انہوں نے افغانستان کو تباہ کر دیا. اس کے بعد ایک فیک فولڈر بنا کے انہوں نے عراق کو تباہ کر دیا. اس کے بعد لیبیا تباہ ہو گیا, یمن تباہ ہو گیا, اور اب غازہ اور ویسٹ بینک کی شاید باری آ گئی ہے. ایران اگلا ٹارگٹ ہوگا, لبنان کو وہ جب چاہتے ہیں مار دیتے ہیں, سیریا تباہ ہو چکا ہے, مسلم ورلڈ ایک پیج پہ نہیں ہے. ہم بہت بدقسمت دور سے گزر رہے ہیں, اور اگر ہم نے ابھی بھی سبق نہ لیا قرآن سے, اسلام سے اور اللہ کے دین سے, تو شاید ہمارا نام لینے والے بہت کم لوگ رہ جائیں گے. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر ضیاء شمسی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. مرزا اشتیاق بیگ صاحب آپ کے بہت شکر گزار ہوں, اور اپنی بہن سینئر صحافی ہیں, غزہ سے میں رپورٹ کر رہی تھیں, وفا, تھینک یو سو ویری مچ فار جوائننگ اس. آخر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ دعا کروں گا کہ اپنے محبوب کے صدقے, اس کی پیاری آل کے صدقے, اس کے پیارے صحابہ اولیاء کے صدقے ہمارے فلسطینی بھائیوں کی مدد فرما, اور ہم من حیث المسلمانوں کو یہ طاقت عطا فرما, یہ ہدایت عطا فرما کہ وہ ایک ہو سکیں اور ایک آواز میں فلسطینی بھائیوں بہنوں کا, مسلمانوں کا دفاع کر سکیں. طلحہ جاتی کو اجازت دیجیے. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.